मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में गुत्थियां सुलझने के बजाय मजीद उलझने लगी। मामला गंभीर से गंभीर होने लगा, नए किरदार जन्म लेने लगे। इस धंधे में कौन कौन शामिल है, कौन कौन मुलविस है, अहम इंकशाफात होने अभी बाकी हैं। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में एक जानिब जहां मारूफ अदाकार के बेटे साहिर हसन का किरदार सामने आया है, इस साहिर हसन के इंकशाफात ने एलीट क्लास और शोबिस की दुनिया में तहलका मचा दिया है। कहा जा रहा है कि साहिर हसन के बाद बड़े बड़े लोगों के पकड़े जाने के इम्कानात हैं। जुडिशल कॉम्प्लेक्स सेंट्रल जेल में साहिर हसन से मंशियात बरामदगी केस की समाअत हुई। स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट ने जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर साहिर हसन को अदालत में पेश किया। अदालत ने मुलजिम साहिर हसन के जिस्मानी रिमांड में एक रोजा तौसी कर दी। मकतूल मुस्तफ़ा आमिर का क्रिमिनल रिकॉर्ड सामने आ गया। मकतूल मुस्तफ़ा आमिर पर 2024 में मंशियात सप्लाई करने की FIR दर्ज की गई थी। मुलजिम ने कराची से लाहौर मंशियात सप्लाई करने की मनसूबाबंदी की। शार फैसल पर वाक़ई कोरियर सर्विस के जरिए मंशियात सप्लाई की जा रही थी। मुस्तफ़ा आमिर ने अपना फर्जी नाम तैमूर लिखवाया हुआ था। एंटी नारकोटिक फोर्स मौके पर पहुंचती है, 30 ग्राम वीड बरामद करती है, जिसको बहुत महारत के साथ पैक किया गया था। पुलिस और एंटी नारकोटिक फोर्स दोनों ही इस मामले पर तहकीकात कर रही है। मकतूल मुस्तफ़ा आमिर के रिकॉर्ड याफ्ता होने और साहिर हसन के बयानात ने कराची में खलबली मचा दी है। अब देखना यह है कि ये मंशियात की चेन कहां जाकर ब्रेक होती है, या फिर ये चेन बड़ों बड़ों को जेल की काल कोठरी ले जाएगी। कैमरामैन अथर अब्बास और जानशेर बलोच के साथ अनुषा जाफरी, सिटी 21 न्यूज़, कराची। देखें, बिल्कुल मुस्तफ़ा कत्ल केस के हवाले से आज हम SIU में मौजूद हैं और अरमगान गिरफ़्तार हो चुका है। मज़ीद इंकशाफात हुए, उसके बाद एक साहिर नामी नौजवान जो कि एक मारूफ एक्टर का बेटा है, उसको भी गिरफ़्तार किया गया। उसकी भी इंटरोगेशन की गई, कुछ चीज़ें सामने आई जो कि चौंका देने वाली थी। मज़ीद इसके अंदर क्या क्या हक़ाइक़ हैं, कितने लोग मंशियात के इस कारोबार में मुलव्वस हैं जो कि क्लिफ्टन DHA के एतराफ़ में मंशियात बेचते हैं, मंशियात का इस्तेमाल करते हैं, या इंटरनेशनल मंशियात की स्मगलिंग करते हैं। ये जानने के लिए SSP हैं SIU के, उनसे जानते हैं। शुएब साहब, ये बताइएगा, बहुत शुक्रिया, बड़ा एक हसास मामला है और बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट हो चुकी है। ये बताइएगा कि क्रैकडाउन आप लोगों ने शुरू किया है, कितने ऐसे नाम हैं जो मज़ीद आना बाकी हैं और कौन सी वीड इस्तेमाल हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, आपने इस मैटर को हाईलाइट किया। ये मुस्तफ़ा मर्डर केस एक बड़ा ये सेंसेशनल मर्डर केस था कराची का, और इसमें जो 2 मुल्ज़िमान गिरफ़्तार हुए, अरमगान और शिराज़, हमने उनको इंट्रोगेट किया ताकि हम एटलीस्ट इस ड्रग्स की चेन को पूरा हाईलाइट करें, क्योंकि बड़ा मीडिया पे भी हाईलाइट हुआ और ये पुलिस का भी बहुत बड़ा कंसर्न है कि ड्रग्स को किसी तरीके से एलिमिनेट करना है इस शहर से और इस सूबे से। तो इनको इंट्रोगेट करने में कुछ नाम हमारे पास सामने आए, जिसमें साहिर नाम का बंदा भी था, लेकिन हमारे पास एग्जैक्ट उसकी इन्फॉर्मेशन की कमी थी। उसके बाद हमारे कोई लोकल इन्फॉर्मर्स ने हमें उसमें गाइड किया कि किस तरीके से हम इनको जाके चेकआउट करें। तो जब हमने जाकर जो है ये तफ्तीश की है पूरी, हम इनके घर गए, सर्च किया और साहिर के घर, और ये बड़ी क्वांटिटी में हमें मंशियात मिली वहाँ से। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि बड़ा यंग लड़का है, वो इस काम में था। ये बेसिकली करते हैं कैलिफोर्नियन वीट का कारोबार करते हैं। फिर उसने जो बातें बताई वो बिल्कुल कॉरेस्पॉन्ड कर रही थी जो स्टेटमेंट हमें अरमगान और शिराज ने दिए थे। फिर फर्दर जब हमारा काम था कि हम ये चेक करें कि इसके पास कहाँ से आ रही है, इसका सप्लायर कौन है, और आगे ये डिलीवर किसको, सबलेट किसको कर रहा है। जो इसके साथ ये इसको सप्लाई आ रही है, वो आ रही है एक बाजिल नामी शख्स है, उससे आ रही है। हम इस वक्त हमारा प्राइम टारगेट वही है, हमें उसकी तरफ जो है वो उसको चेस करना है, उस प्राइम टारगेट को। फिर आगे जो ये सबलेट कर रहा है वो उस पर काफ़ी बड़े नाम हैं, जिनमें बिजनेसमैन भी शामिल हैं, कुछ
میڈیا پرسنز بھی شامل ہیں, کچھ جو ہے وہ ایکٹرز بھی شامل ہیں شوبز کے, تو مختلف نام ہیں جو اس کے اندر شامل ہیں, جو یا کنزیومرز ہیں یا پرچیزرز ہیں یا انویسٹرز ہیں, مختلف لوگ ہیں اس میں. تو ہم ان کی بھی انٹروگیشن کر رہے ہیں اور ہماری کوشش یہ ہے کہ اس نیٹ ورک کو ہم بریک کریں. لیکن ہمارے لیے ایک بہت بڑی ایک کامیابی یہ ہے کہ اس وقت تک الحمدللہ ہم کراچی میں آدھی جو ہے یونیورسٹیز کی جو سپلائی ہے وہ اس کو بریک کر چکے ہیں, کہ اس میں ارمغان اور مصطفیٰ یہ ایلیمنٹ بھی ختم ہو گیا ہے, اور دوسرے نمبر پہ یہ ساحر کا ایلیمنٹ ہے, یہ بھی ہم نے نیوٹرلائز کر لیا ہے. تو کیلیفورنین ویڈ کی آدھی سپلائی اس وقت کراچی کی یونیورسٹیز میں جو ہو رہی ہے یا کالجز میں جو ہو رہی ہے اس کو ہم نے بریک کر لیا ہے. ہمیں تھوڑا اس میں ہم اگر اور محنت کریں گے, اور ہم پر امید ہیں کہ ہمیں اس میں اللہ پاک کامیابی دے گا تاکہ یہ ہم پوری سپلائی چین کم از کم ختم کریں. اور اس میں کئی جوڈیشری نے بھی ہمارا ساتھ دیا, ہمیں اس کا ریمانڈ دیا تاکہ ہم بہترین انویسٹیگیشن کر سکیں, زیادہ سے زیادہ ہمیں پتہ لگ سکے کون لوگ انوالو ہیں, اس کی موبائل فون کے فورنزکس ہوں گے. تو مختلف چیزوں سے انشاءاللہ تعالی ہم اس نیٹ ورک کو ہم بریک کرنا چاہتے ہیں اور ہم کریں گے انشاءاللہ. یہ بتائیے گا کہ کیلیفورنین ویٹ کیونکہ ایک انٹرنیشنل ویڈ ہے اور ظاہر ہے پاکستان میں اس کی کاشت نہیں ہو رہی ہوگی, تو کس طرح یہ منگواتے تھے, کس طرح آگے سپلائی کرتے تھے, اور جو کراچی کی یونیورسٹیز ہیں اس میں جو طالب علم ہیں وہ کتنی بڑی تعداد میں اس کا استعمال کرتے تھے, اور آپ لوگوں نے جو آپریشن شروع کیا, ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا اور اس کی جو ترسیل ہے اس کو روکا, تو اب کیا سمجھتے ہیں کہ کراچی کی کتنی ایسی یونیورسٹیز ہیں جہاں پہ بالکل منشیات کا جو ایلیمنٹ ہے, یہ فیکٹر ہے, وہ ختم ہو چکا ہے؟ کیونکہ ہم نے پہلے بھی دیکھا کہ کراچی کی ایسی سرکاری یونیورسٹیز بھی ہیں جہاں پہ آن لائن منشیات جو ہے وہ ان کو واٹس ایپ کے اوپر وہ میسج کرتے تھے اور منشیات 1 گھنٹے کے اندر ان کے ڈور اسٹیپ کے اوپر ہوتی تھی. اس حوالے سے بتائیے گا کہ منشیات کراچی میں بہت ساری جگہوں سے آتی ہے, لیکن یہ کیلیفورنین ویڈ جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں یہ کس طرح کراچی میں آ رہی ہے, اس کے پیچھے کون ہے؟ جب اس کو ساحر کو ہم نے انٹروگیٹ کیا تو اس نے جو بتایا کہ جس شخص سے یہ پرچیزنگ کرتا تھا یہ اسلام آباد کے تھرو اس کے پاس آتی تھی اور ان کی ساری ڈیلنگ ہوتی تھی اسنیپ چیٹ کے ذریعے. اسلام آباد سے جو آتی تھی وہ 2 نجی کوریئر کمپنیز کے ذریعے آتی تھی اس کے پاس. اب ہمارا دائرہ کار یہ ہے کہ اس میں نجی کوریئر کمپنیز کی اپنی انوالومنٹ کتنی ہے, یا ان سے اسکیپ ہو یہ مس ہو گیا ہے یہ ڈیٹیکٹ کرنا, یا ان کی انوالومنٹ کس حد تک ہے, کون سے فرینچائزز یوز ہوئے ہیں جہاں سے یہ ٹریول انہوں نے کیا ہے. یہ 2 معروف نجی کوریئر کمپنیز ہیں جن کو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں کہ جی مطلب ہم چیک کریں گے کہ وہ کتنی ان کی انوالومنٹ ہے اس میں, نمبر 1. نمبر 2, یہ انٹرنیشنلی کیسے آ رہی ہے, تو وہ جیسے ہی اس کا دوسرا اکمپلس پکڑا جائے گا تو ہمیں انٹرنیشنل چین کا بھی معلوم پڑ جائے گا کہ انٹرنیشنلی کیسے آ رہی ہے. اس میں ظاہر سی چیز ہے کہ کس لیول پر انوالومنٹ ہے, کوئی گورنمنٹ ایجنسی کی انوالومنٹ ہے یا پرائیویٹ لوگوں کی انوالومنٹ ہے کہ جو لا رہے ہیں پرسنلی فزیکلی لا رہے ہیں یا تھرو کوریئر آ رہا ہے, وہ یہ چیزیں دیکھنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے. تو یہ اینگل ابھی اسٹل ایکسپلور ہوگا اس کا. مصطفیٰ قتل کیس ایک بہت ہائپ مل چکی ہے اس کیس کو. ارمغان گرفتار ہو چکا ہے, ملزم شراز گرفتار ہو چکا ہے, ساحر نامی نوجوان گرفتار ہو چکا ہے جس کے قبضے سے جو ہے وہ انٹرنیشنلی استعمال ہونے والی جو ویڈ ہے وہ بھی ملی ہے. مزید انکشافات بھی ہیں, کچھ سیاسی شخصیات کے نام بھی سامنے آ رہے ہیں, کچھ شوبز سے تعلق رکھنے والے افراد بھی ہیں اور کچھ معروف بزنس مینز بھی ہیں جو ان کیسز کے اندر جو ہے وہ جن کی انٹروگیشن ابھی ہونا باقی ہے. ایس آئی یو اس کے اوپر کام کر رہی ہے, اے وی سی سی اس کے اوپر کام کر رہی ہے. تاہم اس وقت اگر ہم بات کریں تو پورے کراچی میں جتنی یونیورسٹیز ہیں اس میں جو منشیات سپلائی یا ترسیل کرنے کا سسٹم تھا وہ ٹوٹ چکا ہے. 50% منشیات کا جو نیٹ ورک ہے وہ پولیس کی جانب سے توڑ دیا گیا ہے. 50% منشیات ابھی بھی کراچی کی مختلف یونیورسٹیز میں طلبہ کو جو ہے وہ پہنچائی جا رہی ہے.